बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दर्स नंबर 64। द लर मनावी उन सिफात आरिजा द हरूफ पर तरतीब के द्वेम नंबर हर्फ रा दा। द रा सिफात आरिजा दो दी, तफखीम आरिजी, तरकीक आरिजी। हाँ, शपक कैदी ब द तफखीम आरिजी बयानीगी। शपक दा से कैदी चे आगे के बारा गठ विली शी और पिंज़ के बारा कैदों के बारीक विली शी। द दे शपगो न 21 हालतों जुड़ेगी और द दे पिंज़ो न 12 13 11 12 हालतों जुड़ेगी। नो मंगा द तफखीम द रा द तफखीम शपक कैदो बाने शोरो कर सिफत हम यौरनी वो द शपक कैदे बराबर हो। अवल कैदा कानून दा दे द गठवाली द रा द गठवाली द तफखीम अवल कैदा कानून और शर्त दा दे चे पदे शर्त सरा चे द रा द पासा ज़बर वी या पेश वी कैदा शोला सब वर सरा को शर्त मौला गुल सिफात आरिज़ा ब शर्त गवाड़ी कल चे द रा द पासा प कुरान मजिद की या ज़बर वी या पेश वी दे रा के ब तफखीम आरिजी कीगी। उस प कुरान मजिद के शपक किस्म ज़बरून द रा द पासा राजी और शपक किस्म पेशू न राजी। नो द दे कैदे 12 हालतों जुड़ेगी सिंगा द रा द पासा यौ ज़बर खाली द शदा लका रब्बका द रा द पासा ज़बर और सरा द शदा लका अर्रहमान द रा द पासा कड़ा ज़बर और बगैर द शदा लका राजिऊना द रा द पासा ज़बर और कड़ा ज़बर और सरा द शदा अर्राकिऊना द रा द पासा दो ज़बर तनवीन खाली द शदना खैरन द रा द पासा दो ज़बर तनवीन सरा द शदा शर्रन सिर्रन सरा द शदा दो ज़बर द रा द पासा पेश रुबामा द रा द पासा पेश सरा द शदा लका खर्रू सुजदन दगज़े के द रा द पासा दो पेश बगैर द शदना लका गफूरन द रा द पासा दो पेश और सरा द शद शर्रुन और द रा द पासा उल्टा पेश और द रा द पासा उल्टा पेश सरा द शदा जो कुरान के मिसाल मिलो नशी नो अरबियत के मिलो शी नो दा दी हालत के बारा के तफखीम सिफती डाका बशी इस्तिआला और इतबाक बदलता आरिजी बयान शी। रहमानिर्रहीम। द रा द तफखीम द्वेमा कैदा कानून और शर्त दा दे चे कल रा साकिन वी परा जज़म वी द रा साकिन शुला और द दे रा नमख के ज़बर वी या पेश वी नो द रा के बहम तफखीम आरिजी कीगी घाटा बवीलिश नो द दे उस सलुर हालत कुरान के मिलावीगी यौ दादा चे रा साकिन असली वी मख के ज़बर वी लका बारकुन मार कादिना और पेश सुकून असली वी मख के पेशी तुरजाऊना तुरहमूना वगैरह और के सुकून आरिजी वी दो हालत दागदी लका अमारा दे अमारा को वक़ब कवे दारा ब इसकानो के अमर बशी अमर शो रा साकिन आरिजी शो और मख के पमीम ज़बर दे अमर नो दाम दग द्वेमा कैदा कराला और दो सोरिन दे दो ज़ीर दे पर रा बांधे और को वक़ब के दो सुर बशी वक़ब इसकान बौशी दो सुर रा बानी सुकून आरिजी रागे मख के पेश थे नो दाम दे कैदा कराला नो द दे कैदा पर कुरान के सलोर हालत शु आगे ये भी तरह जमा कवे दरा द गठवाली द्रेमा कैदा कानून और शर्त कल च रा साकिन वी जज़म वी पे और द दे रा नमख की ज़ीर वी ख्वागा जुदा कलिमा की कसरा मुनफसिला वी नो दा रा बाउम गठा विलिशी द दक ज़ीर पर दे रा बांधे असर रानगे ज़ीर बारीकी रावली ज़ीर पर हर्फ की बारीकी रावली तरकीक रावली खुल्ल के दल रा पयो कलिमा के दा और मख के ज़ीर पर जुदा के दे नो द दे ज़ीर पर दे रा असर न गुर्जी लका रब्बिरजिऊन रब के जान ला कलिमा दा और इरजिऊन जान लदा रा साकिन नमख के ज़ीर दे ख्वागा द बालान दे रब्बिरहमहुमा किम दा खबर दा एनर तब तुम किम दा खुदलता आरिजिम दे और जुदा कलिमा किम दे दल तब रा गठा विलिशी तफखीम बई रा द गठवाली सलोरम कैदा चरा पके गठा विलिशी आगा दा चरा साकिन वी द नमख के ज़ीर आरिजी वी ज़ीर वी आरिजी वी नो द दे रा बांधे द दे ज़ीर असर न चलेगी बारीकी नशी के दा रा बम गठा विलिशी
لکه امیر تابو دا پاسل کې ام ارتابو اجتماع ساکنین دا زیر تا ور کړی دی عارضی دی امیر تابو نو د په دې وس نه رسیږي من ارتضا دا پاسل کې من ارتضا دی ارجعی کې دا حمزه وصلیه د دې دا زیر تا ور کړی دی د فعل دی نو دا ځکه په دې د دې زیر په دې اثر نه غوښ دا عارضی دی او عارضی چې یو سړی نگران حکومت راشي نو هغه غټه غټه فیصلې نشي کولی یا په پاکستان کې افغانستان ولا کسان عارضی اوسېږي نو په تاڼه تعدیل کې د چا ضمانت نشي کولی بسم الله الرحمن الرحیم قاعده نمبر 5 د تفخیم د را د غټوالي شپه قاعده په هغې کې پنځم قاعده او قانون دا دی چې کله را ساکن وي او د ده نه مخکې زیر وي اصلي وي یوه کلمه کې وي دې نه مخکې خبرې وشوې جدا کلمې والا عارضي وي نه اصلي وي یوه کلمه کې وي لیکن د دې را سره جوخ په یو کلمه کې متصل غټ حروف راغلي وي یو کلمه کې شرط ولګوي او متصل وي او مستعلیه حروف وي لکه مرصاد قرطاس فرقة کل فرق و ارصقادا دې حالت کې به را غټه وي د دې رستو ګاونډي د وجې نه د دې مستعلیه غټ حرف د ګاونډي د وجې نه به دا را غټه وي په ډومبۍ قاعده کې بل څه د وجې نه وه بلکې دغه شانتې د دې دلته ګوره را ساکن د مخکې د زیر دی یوه کلمه کې دی باریکي په کار وه اصلي دی باریکي په کار وه لیکن مستعلیه وله لاس ورکړی دی اوچت کړی دی ځان سره نو دلته شرطونه ولګې دا اوس د دې شرط دلته نه پوره کېږي پس بیر صبر راکې را ساکن د مخکې ته زیر دی اصلي دی یو کلمه کې دی لیکن وروسته مستعلیه جدا کلمه کې دی صبر اسقاد نو دا به باریک ویلی شي ښه مخکې ته زیر دی دغه د باریکوالي قاعدې کې راځي ښه د تفخیم آخري قاعده شپږم نمبر کله چې را د وقف د وجې نه ساکن شي یعنی ساکن شي سکون عارضي راشي تی ساکن کې وقف بالاسکانو کې او چې مخکې دی وکتل د مخکې حرف باندې جزم و مخکې حرف هم ساکن دی دی بیا به دریم حرف ته ګورې د هغې باندې به فیصله وباسئ که په هغه زبر پېښ و غټه که په هغې زیر و باریک ارستو را روان دي لکه را ساکن شو د وقف د را باندې زبر دی هم تاسو جزم ورکوئ په وقف کې زیر دی دو زیر دی دو پیش دی کڑی زیر دی الٹا پیش دی دی دوران کې په را باندې اسکان کولی شي تاسو یې ساکن کوئ وقف دوران کې دا سکون عارضي پر را راشي مخکې دې ته وکتل بل حرف هغه سکون اصلي وي نو دریم حرف باندې که یا زبر یا پیش بیا به هم غټه ویل شي لکه القدر والفجر والفجر دی را باندې زیر دی خو که وقف کوي دلته به جزم راشي مخکې دې جیم ساکن دی او دریم حرف باندې زبر دی او الخسر خسرن دی خسر دی را باندې جزم راغی وقفن مخکې د سین ساکن په دریم حرف باندې په خا پیش دی را به غټه شي وقف دوران کې ښه غفورون دی وقف شو دا دو تنوین دو جزم بدل شو مخکې ته واو ساکن په دریم حرف پیش دی الناری دی وقف شو را ساکن شو دا مخکې د الف ساکن دی مده په دریم حرف باندې زبر الانهار النهار دا ټول الانهار دا ټول شکور غفور تمور دا ټول په دې قاعده کې رال